बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हर जान को मौत का जायका चखना है और तुम हमारी तरफ ज़रूर लौटाई जाओगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हर इंसान को रूह और जिस्म से पैदा फरमाया। रूह के बगैर जिस्म कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ एक बेजान पुतला है। और रूह के साथ अल्लाह ताला ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से कहीं ज्यादा ताकतवर है, लेकिन हर एक इंसान को रूह एक मखसूस मुद्दत तक के लिए दी गई है। इस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ हो जाती है। और इस मौत के बाद इंसान का जिस्म इसी दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलम अरवाह और आलम बरज़ख भी कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब किसी शख्स की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मलकुल मौत उसकी रूह किस तरह कब्ज करते हैं, और मरने से पहले इंसान आलम सकरात में क्या कुछ देखता है, और रूह इंसान के हर हिस्से से कैसे निकलती है, और मलकुल मौत बच्चों की रूह कैसे कब्ज करते हैं, और मरने के बाद बच्चों की रूहें कहाँ चली जाती हैं, और इनके साथ क्या सलूक किया जाता है, और मलकुल मौत रोजाना हर घर में कितनी मर्तबा चक्कर लगाते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आपको हम अपनी आज की इस वीडियो में बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। प्यारे साथियों, जब किसी भी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले अजीब व गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है और उसका दिल उदास उदास सा रहने लगता है। उसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसका सब कुछ खत्म हो गया हो, और उस इंसान का किसी से बात करने को दिल नहीं करता। ये सब कुछ इसलिए होता है क्योंकि वो इंसान मरने के करीब होता है, और ये सब मौत के असरात होते हैं जो वो महसूस कर रहा होता है। हज़रत ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मलकुल मौत रोजाना हर घर में 5 मरतबा चक्कर लगाते हैं। एक दूसरी रिवायत में आया है कि मलकुल मौत हर घर में रोजाना 7 मरतबा चक्कर लगाते हैं और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ देखते हैं। अगर उनमें से कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब आ चुका हो तो मलकुल मौत उसकी रूह को कब्ज कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, मौत से कुछ देर पहले इंसान एक अजीबो गरीब सी कैफियत में चला जाता है, जिसे आलम सुकरात कहते हैं। इस आलम के अंदर इंसान अजीबो गरीब सी दुनिया को देखता है। उस वक्त मरने वाले इंसान की आंखों से हर तरह के पर्दे हटा दिए जाते हैं। ये वो वक्त होता है जब इंसान अपनी जिंदगी में किए गए अपने अमाल को अपनी आंखों से देख रहा होता है। अगर कोई गुनाहगार शख्स हो तो वो देख रहा होता है कि उसने अपनी जिंदगी में कौन कौन से गुनाह किए हैं, कैसे वो अल्लाह ताला से छुपकर ज़िना करता रहा, कैसे वो चोरी करता रहा, शराब नोशी करता रहा, और किस तरह वो अल्लाह ताला की नाफरमानियां करता रहा। उस वक्त हर इंसान को पैदा होने से मरने तक उसकी तमाम जिंदगी दिखा दी जाती है कि उसने अपनी जिंदगी कैसे गुजारी, और उसी वक्त इंसान को ये अंदाजा हो जाता है कि उसका अंजाम क्या होने वाला है। और ये वो वक्त होता है जब शैतान भी मरने वाले के सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। अगर इस मरने वाले शख्स के माँ बाप फौत हो चुके हों तो शैतान उसके माँ बाप की शक्ल में आकर कहता है कि ऐ मेरे बेटे, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हम तुम्हारा बुरा नहीं चाहते, हम तुझे तलकीन करते हैं कि तुम इस्लाम को छोड़ दो और ईसाई या काफिर होकर मरो, क्योंकि मरने के बाद यही दिन काम आने वाला है। इसी तरह शैतान मरने वाले के सामने उसके दूसरे अजीज़ो क़ारब की शक्लों में आकर गुमराह करने की कोशिश करता है। प्यारे साथियों, ज़रा गौर कीजिए कि ये कितना ख़तरनाक मरहला होता है कि जिस मरहले के अंदर एक तरफ इंसान का ईमान है और दूसरी तरफ उसके माँ बाप उसके सामने खड़े हैं। इस मरहले के अंदर ईमान बचाना किस कदर मुश्किल हो जाता होगा, लेकिन वो लोग जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में गुजारी और अल्लाह ताला को राजी करते हुए इस दुनिया से चले गए, तो अल्लाह ताला इस मरहले में इंसान को तन्हा नहीं छोड़ता और अपने बंदे की मदद करता है और उसको ईमान पर साबित कदमी अता फरमाता है।
لیکن اگر کوئی ایسا شخص ہو جس نے ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی ہوں اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے ہوئے اس دنیا سے چلا گیا، تو اس وقت وہ شخص عیسائی، پادری، یہودی یا پھر کافر ہو کر مرتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، عالم سکرات کے بعد انسان کی روح نکلنے کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس مرحلے کے اندر ملک الموت انسان کی روح قبض کرتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح پل بھر میں قبض کر لی جاتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح تڑپا تڑپا کر نکالی جاتی ہے۔ روح کا قبض ہونا انسان کے اعمال کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نیک انسان ہوتا ہے تو اس کی روح آسانی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے، اور اگر کوئی برا انسان ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں۔ تو حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے کہ اے امیر المومنین، موت کی سختی ایسی ہے جیسے کہ ایک شاخ ہو اور اس پر بے شمار کانٹے لگے ہوں، اور اس کانٹے دار شاخ کو کسی انسان کے پیٹ کے اندر داخل کر دیا جائے، اور اس شاخ کا ہر کانٹا انسان کے پیٹ کی ہر رگ میں پیوست ہو جائے۔ اس کے بعد ایک طاقتور انسان اس شاخ کو زور کے ساتھ انسان کے پیٹ سے باہر نکالے، تو انسان کو اس وقت جتنی تکلیف ہوئی جس کے پیٹ سے کانٹے دار شاخ کو نکالا گیا، اس سے کہیں زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، نبی معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرتے وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے، اس تکلیف میں سے ایک بال برابر تکلیف کو زمین و آسمان پر رکھ دیا جائے تو زمین و آسمان کے تمام لوگ مر جائیں۔ ایک دوسری حدیث مبارکہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تکلیف 1000 مرتبہ تلوار مارنے سے زیادہ سخت ہے۔ پیارے دوستو، جب انسان کی روح نکالی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت تکلیف کی شدت کی وجہ سے انسان چیخنے چلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی آواز کو بند کر دیا جاتا ہے اور اس کا جسم اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ کسی سے مدد بھی طلب نہیں کر سکتا۔ روح کو سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد پنڈلیاں اور رانیاں ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں۔ اس طرح آہستہ آہستہ کر کے انسان کے جسم کے ہر حصے سے روح کو نکالا جاتا ہے، اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی۔ اس کے بعد ملک الموت منہ کی طرف سے روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور انسان کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے، اور انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، پھر وہ چاہے بچہ ہو، بوڑھا ہو یا جوان۔ پیارے ساتھیوں، اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کو موت کس طرح آتی ہے اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں، اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ موت کے وقت سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے، اور بچے چونکہ معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہٰذا ملک الموت ہر بچے کی روح نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا اور وہ بدعمالیوں سے پاک ہوتے ہیں۔ جب کوئی بھی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے، اور جنت میں وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کفالت میں ہوتا ہے، اور وہ قیامت تک ان کی کفالت میں ہی رہے گا۔ قیامت کے بعد جب اس کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس بچے کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کسی ماں باپ کا چھوٹا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو بچہ والدین کے لیے قیامت کے دن بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن معصوم بچے اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنے ماں باپ کو بخشوانے کی سفارش کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول کرے گا اور ان کے ماں باپ کو جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں موت کی سختی
بدبختیوں سے بچائے اور موت کے وقت نبی معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔